इनकम टैक्स और सेल टैक्स रिटर्न में ऐसे कुछ गलती से भी कोई गलत बना जाए उसको कहेंगे बाद में तू चोर है। हुकूमत का मुद्दा दुनिया में कहीं यही नहीं होता, टैक्स लेना है, टैक्स ले, इसको कॉम्प्लेक्सिटी की तरफ क्यों ले जा रहे हैं, लोगों को जानबूझकर प्रोसीजरल लैप्सेस में क्यों फंसा रहे हैं। अभी ईमेल जो आ रही हैं बाकी थ्रेडिंग वाली ईमेल्स हैं और इनका मकसद क्या है? इस वक्त हमारे मुल्क में बिल्कुल कोई कानून नहीं है, रूल ऑफ लॉ तो खत्म हो गया हुआ है। अब चीनी माफिया जो है चूंकि वो बहुत ताकतवर है इस वक्त, हुकूमती ऐवानों में भी उनके नुमाइंदे मौजूद हैं और इसलिए उनको पकड़ना नामुमकिन है। इस रजिस्टर्ड पर्सन के पास वो ईमेल जारी है वो उसकी है ही नहीं है। कानूनी तौर पर तो इस तरह की मेल्स की इजाजत ही कोई नहीं है। पूरी मेल में ये बेस नहीं बताता कि वो कौन सा सिस्टम है और उसने क्या एनालिसिस किया है। आप ईमेल डायरेक्ट कर रहे हैं एफबीआर से टैक्स पेयर को, भाई आपको क्या अपने फील्ड ऑफिस के ऊपर एतमाद नहीं है? सारी दुनिया में टैक्स गुजार को इज्जत दी जाती है, उसके साथ एहतराम से पेश आया जाता है। यहाँ पर उल्टा आपने साफ कर दिया, उसको तड़ियां भी लगा रहे हैं, उसके खिलाफ छापे भी मार रहे हैं। 25 लाख नौजवान मुल्क छोड़ चुके हैं सिर्फ ब्रेन ड्रेन ना होने की वजह से। वो समझती शायद सारे पढ़े लिखे लोग चले जाएंगे और बाहर से हमें डॉलर वगैरह भेजते रहेंगे तो यहाँ पर हमारी चोरी चकारी रिश्वतस्तानी चलती रहेगी, हमारी दिहाड़ी लगती रहेगी। उनको इसकी कोई फिक्र नहीं। अफसोस की बात है कि हमारे पास कितने आईटी के एक्सपर्ट हैं और प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा जी हम बाहर से मजीद बंदे मंगवाएंगे। अल्टीमेटली ये हमारा ही पैसा है, टैक्स पे करते उसी का पैसा है, अगर आप हमारे बच्चों को दे देंगे तो हमें खुशी होगी। सुबह से शाम तक सड़क पर जो नौजवानों का हाल देखता हूँ ना, इंतहाई अफसोस होता है। ट्रैफिक वालों ने रोका होता है, कई उनको डॉल्फिन वालों ने रोका होता है, उससे अगले चौक पे सब्ज वर्दियों वाले ने रोका होता है। नौजवान नस्ल को बेजार कर रहे इस मुल्क से। इनकम टैक्स गोशवारा जो अब 2025 आया है उसमें क्या क्या तब्दीलियां की गई हैं? इस मुल्क में एक्सपोर्टरों को मेले जा रही हैं कि आप रिफंड क्यों क्लेम करते हैं। मैं तो कहता हूँ लिख दे कि आप एक्सपोर्ट क्यों करते हैं, बैन ही कर दें एक्सपोर्ट को। लोगों को इंटीग्रेशन करने के बाद भी इनवाइस अपलोड करने का प्रोसीजर ही ना समझ आ सका, रेवेन्यू कलेक्शन कैसे होगी? फिर एट द एंड ऑफ ईयर वही पकड़ दकड़, ओटीपी लगा दो, 38 विजिट कर लो। एफबीआर अफसरान चाह रहे हैं कि जी हमें हाथ पाँव ना लाना पड़े, जोर जबरदस्ती दोस्तांतली से पैसे भी निकलवा लें और हमें कोई पूछे। अब आप जो इनवाइस इशू करेंगे वो डिजिटल इनवाइस इशू करेंगे। बिजनेसमैन ये इनवाइस नहीं करना चाहता, बिल्कुल वो करना चाहता है, लेकिन क्या उसके पास स्किल है? गोशवारा कोई आम आदमी तो क्या अच्छा खासा टैक्स कंसल्टेंट और सरकारी इनकम टैक्स अफसर भी नहीं भर सकता। एफबीआर अपने इस इंटीग्रेशन का जो प्रोसीजर है कैंपेन की हद तक रखे। हमारे वजीर खजाना होता है, उनको ग्राउंड रियलिटी का पता ही नहीं होता। उनको अफसर जो लिख कर दे देते हैं वो कहते सब हरा है। बात यह है कि उन्होंने गोशवारा देखा है, गोशवारे में तो कुछ सिंप्लीफाइड चीजें ही नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टैक्स रॉन्ग साथ मैं हूं जलीबी। नाज़रीन, फ्रांस एक्ट 2025 में जो तब्दीलियां की गई हैं और अब जो इनकम टैक्स गोशवारा जमा करवाने के लिए ईमेल्स की जा रही हैं उनका मकसद क्या है, उनकी कानूनी हैसियत क्या है और ये थ्रेड वाली ईमेल्स क्यों की जा रही हैं। दूसरा, पंजाब हुकूमत जो किरायों पर टैक्स वसूली करना चाहती है उसके मुताबिक कानून क्या कहता है, सुप्रीम कोर्ट के जो जजमेंट है वो क्या है, फाइनेंस एक्ट में कौन कौन सी ऐसी अहम तब्दीलियां होने वाली हैं जो अभी तक नहीं हुई, उन पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। और गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है उमर इकबाल खान साहब, सीनियर एडवोकेट हाई कोर्ट है, हमारे टैक्स अमूर है, इसी मेंबर है लॉ टैक्स बार एसोसिएशन के। और मुझे लाइन पर ज्वाइन करेंगे नईम खान साहब, आप एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, लीगल एडवाइजर हैं बीआर के, इसी मेंबर हैं लॉ टैक्स बार एसोसिएशन के। सबसे पहले नईम खान साहब, आपको अपने प्रोग्राम में सर खुशामदीद कहते हैं। ये बताइएगा कि जो एफबीआर के सिस्टम जनरेटेड ईमेल्स आ रही हैं जिनमें थ्रेडिंग ईमेल्स हैं, इनकी कानूनी हैसियत क्या है और इनका मकसद क्या है, और इसमें 37A का जिक्र नहीं किया गया, क्या 37A को खत्म किया जा रहा है? आप क्या समझते हैं? काफी सारे रजिस्टर्ड पर्संस को ऑटोमेटिक ईमेल्स रिसीव हो रही हैं। एफबीआर ने कुछ अपने इश्यूज को हाईलाइट किया है, जो डिस्क्रिपेंसीज की उनको भी पॉइंट आउट किया है। मैंने जो अपने क्लाइंट्स के जो स्टडी किए ईमेल्स, स्टडी करने के बाद मैंने इसको काफी एनालिसिस किया कि क्या इसका जो बैक एंड पे जिनका सॉफ्टवेयर है उसका जो एनालिसिस है क्या वो ठीक है। तो ईमेल्स को पढ़ने के बाद जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो ये है कि इस रजिस्टर्ड पर्सन के पास वो ईमेल जारी है वो उसकी है ही नहीं है। ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक रजिस्टर्ड पर्सन ए है तो उसकी जो ईमेल रिसीव कर रहा है उसका टाइटल वो नहीं है, वो किसी और दूसरे बंदे की ईमेल वो बंदा रिसीव कर रहा है। तो इसका मतलब यह है कि एफबीआर का आर्टिफिशियल सॉफ्टवेयर है, इंटेलिजेंस सॉफ्टवेयर है, वो वहां पे प्रॉपर रिकॉग्नाइज नहीं कर पा रहा। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि जो ईमेल्स लोगों को रिसीव कर रही है अगर उनके टाइटल के साथ नहीं है तो ये हर बंदे को पता है कि आपका ये डॉक्यूमेंट लीगल डॉक्यूमेंट है। जब आप ईमेल करेंगे अगर उसका रेसिपिएंट वो नहीं है जिसका ऊपर नाम लिखा हुआ है तो वो ईमेल आपकी कंसिडर नहीं की जाएगी और उसकी जो लीगल पोजीशन है वो खत्म हो जाएगी। दूसरी बात, इसमें आपने
نے کچھ نیچے ایشوز ہائی لائٹ کی ہیں کہ بھئی یہاں پہ ہم نے آپ کی جو 2019 سے لے کے 2024 تک ہم نے آپ کی ریٹرن کا انالیسس کیا اور اس میں یہ ڈسکریپنسیز کو ہم نے ہائی لائٹ کیا ہے. تو وہ جو ڈسکریپنسیز ہیں وہ بھی اس سے میچ نہیں کر رہی. میں ایوب صاحب دوبارہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہر ای میل میں جس رجسٹر پرسن کی وہ ڈسکریپنسیز پوائنٹ آؤٹ کی گئی ہیں وہ ڈسکریپنسی اس سے ریلیٹ نہیں کر رہی. فار ایگزامپل اگر ایک کمرشل امپورٹر ہے تو وہ ریفنڈ کیسے ریسیو کر سکتا ہے؟ تو وہاں پہ لکھا جاتا ہے کہ آپ نے اپنا ریفنڈ غلط ریسیو کیا ہے. اگر کوئی بندہ کمرشل امپورٹر ہے تو اس کے بارے میں کیسے کہا جا سکتا ہے کہ آپ کی جو سپلائیز ہیں وہ اس پراپر نہیں ہو رہی؟ تو یہ میں نے اس کو انالیسس کیا ہے کہ وہ پراپر ورک نہیں کر رہا ایوب صاحب ان کا سسٹم. اور آپ کے پروگرام کے توسط سے میں کہنا چاہتا ہوں آپ کا جو سافٹ ویئر ہے بیک اینڈ پہ آپ اس کو دوبارہ سے چیک کریں اور اس میں جو ڈیٹا فیڈ کر رہے ہیں یا ریکنسائل کر رہے ہیں اس کو دوبارہ سے ریکنسیڈر کرنے کے بعد پھر آپ ای میل کریں یا اس کا ڈیٹا. ہاں بلکہ جب تک آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا یہ ڈیٹا فائنل رزلٹ نہیں دے رہا تو آپ ای میل نہ کریں. اس سے سوسائٹی میں ہراسمنٹ پھیل رہی ہے اور دوسری بات ٹیکس پیئر کا ایک اعتماد بحال ہونا چاہیے ایف بی آر کی ورکنگ کے اوپر وہ شیک ہو رہا ہے. جو اس میں امپورٹنٹ جو لا پوائنٹ ایوب صاحب مجھے کہہ رہے تھے وہ یہ تھا کہ آخر میں آپ نے لکھا ہے کہ بھئی ہم ای میلز کی بیس پہ ان ڈیٹا کی بیس پہ ہم آپ کو فائنینشیل پینلٹیز لگا دیں گے. 40B کا وہاں پہ آپ نے ذکر کیا کہ ڈفرنٹ آپ نے کہا جی ہم ان کے اوپر چارجز فریم کر دیں گے. تو مجھے بتائیں کہ جب آپ کی ای میل کا ٹائٹل ہی غلط ہے اس میں جو گیون انفارمیشن ہے وہی غلط ہے تو آپ نیچے وہ سارا کیسے تھریڈ کر سکتے ہیں؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ ای میل ڈائریکٹ کر رہے ہیں ایف بی آر سے ٹیکس پیئر کو. بھئی آپ کو کیا اپنے فیلڈ آفیسز کے اوپر اعتماد نہیں ہے؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہاں سے وہ ای میلز کنسرن زونز میں جاتی. کنسرن جو کمشنر ہے وہ ان ای میلز کو ریکنسائل کرتا ہے کہ کیا یہ جو ای میلز کے اوپر اس کنسرن سافٹ ویئر نے جو ورکنگ کی ہے کیا وہ میچ کر رہی ہے, کیا وہ ٹھیک ہے. اگر وہ سمجھتے کہ یہ ٹھیک ہے تو پھر انہی کی بیس پہ آگے اپنے ریلیونٹ جو بھی رجسٹر پرسن اس کو ای میل کر دی جاتی. اس سے کیا ہونا تھا, پتہ چلنا تھا کہ یار بیک اینڈ پہ جو ورکنگ ہے وہ ٹھیک ہے. اس کا مطلب جب کاروباری برادری جو اب تک چیخ چلا رہی ہے وہ تو ٹھیک کر رہی ہے نا کہ بھی آپ کے پاس انفارمیشن ہی نہیں ہے, آپ نے سارا بجٹ اسمپشن بیس بنا دی ہے. اور جو کہ ہم نے بھی آپ کو 12 لیٹرز لکھے ہیں اپنے فورم سے ٹیکس بار سے کہ بھئی آپ جو کام کر رہے ہیں اس کے پیچھے آپ کے پاس کوئی سالڈ ورکنگ نہیں ہے. آپ کو کسی نے بتا دیا یہ ہو گیا یا اسمپشن بیس سسٹم میں آپ بتا دیا آپ نے اس کو مان لیا تو یہ کیسے ٹھیک ہے؟ تو میری گزارش یہ ہے کہ جو ابھی آپ نے ای میلز کو سینڈ کرنے کا پروسیس شروع کیا ہے آپ اس کو ریکنسیڈر کریں بلکہ اس کو بند کریں اور دیکھیں کہ آپ کا جو سسٹم ہے وہ کہاں پہ غلطیاں کر رہا ہے. اور جن لوگوں کو آپ ڈرا رہے ہیں کہ بھئی آپ کے ہم نے ریٹرنز چیک کی ہیں تو کیا جب وہ اپنا ڈیٹا ریکنسائل کریں گے تو ان کو سمجھ نہیں آئے گی کہ آپ کے پاس ہمارا ریکارڈ ہی غلط ہے, آپ جو ڈیٹا جس بیس پہ ریکنسائل کرو وہ غلط ہے. تو میری آپ سے گزارش ہے کہ اس ایشو کے اوپر اسپیشلی میں ایوب صاحب آپ کے پروگرام کے توسط سے کہتا ہوں کہ آپ نے ایف بی آر جو ہے وہ اپنے اس ایشو کو سیریسلی دیکھیں کیونکہ آلریڈی بجٹ میں آپ نے لوگوں کو بہت پریشان کیا ہوا ہے. جو آپ نے ہیوی پینلٹیز کو امپوز کیا ہے یا ان کے اوپر ڈیجیٹل نوائسنگ اور باقی ایشوز کو لے کے آئے ہیں, انکم ٹیکس میں بے شمار آپ نے چینجز کر دیے ہیں تو وہ یہ کویسچن مارک ہے کہ بھئی آپ اس مین کہ جو ہم پہلے سے کہتے ہیں کہ آپ کے پاس جو انفارمیشن آتے ہیں جو پالیسی میکنگ ہے وہ آپ جو فیلڈ کے لوگ ان کو اعتماد میں نہیں لیتے, آپ ٹیکس کنسلٹنٹ کو آن بورڈ نہیں لیتے, آپ بزنس ایکسپرٹس ان کو آپ آن بورڈ نہیں لیتے, ان کے جو ٹریڈ باڈیز ہیں ان کو آپ آن بورڈ نہیں لیتے, تو پھر یہ ان کا تو کویسچن ٹھیک ہو گیا نا. اٹ مینس کہ آپ کے پاس جتنی بھی انفارمیشن ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. تو یہ ای میل ثابت کر رہی ہے, یہ بہت بڑا کویسچن مارک ہے آپ کے اوپر. اور یہ میں کہتا ہوں کہ آپ اس کو ریکنسیڈر کریں اور جو آپ کے پاس انفارمیشنز ہیں ان کو ری تھنک کریں اور کنسرن جو آپ کے ٹریڈ باڈیز ہیں ان کو آن بورڈ لیں تاکہ اس کا بہتر سولوشن نکل سکے. یہ سب آپ نے جو ای میل کے اوپر ایک لفظ تھا بینچ مارک, اس لفظ کو میں نے بھی پڑھا ہے اور میں آپ کے پروگرام کے توسط سے اپنے سارے رجسٹر پرسنز کو, ٹیکس پیئرز کو, اپنے سارے کلائنٹس کو یہ میں ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں ٹھیک ہے ابھی جو ایف بی آر نے ای میلز ہمیں سینڈ کی ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے, وہ ساری اسمپشن بیس ہیں, لیکن اس لفظ سے مجھے یہ محسوس ہو رہا ہے ایف بی آر کا جو سافٹ ویئر ہے وہاں پہ کوئی ایسا اسٹینڈرڈ سیٹ کرنے جا رہے ہیں جس سے وہ ہر کموڈٹی کی جو ان پٹ ہے, جو ان کی فارمولیشن ہے وہ اس کو ڈیفائن کریں گے اور اس کی بیس پہ وہ ان پٹ آؤٹ پٹ کی جو ریشو ہے اس کو ڈٹرمن کریں گے. میری جو کچھ دوستوں سے, سینئر سے اور ایون کے ڈپارٹمنٹ کے آفیشل سے جو بات ہوئی تھی وہاں پہ یہ کہا جا رہا تھا کہ ڈپارٹمنٹ نے ایسی ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں جو کسی بھی سیکٹر کی ہیں وہاں سے انہوں نے انفارمیشن کلیکٹ کی ہے کہ ان کی جو فارمولیشن ہے, ان کی جو ریسیپی ہے, ان کا جو سٹینڈرڈ ہے کسی بھی مینوفیکچرنگ کا, ان کی ویسٹیج جو ہے وہ کس ریشو سے وہ کام کر رہے ہیں اور اس کو بینچ مارک بنائیں گے, اس کو ایک سٹینڈرڈ سیٹ کریں گے اور اس کی بیس پہ دیکھیں گے کیا جو ادر کمپنیز ہیں وہ اس کو فالو کر رہی یا ان کا ان پٹ میں کوئی ابنارملٹی تو نہیں ہے. تو ان ساری چیزوں کو دیکھنے کے بعد میں اپنے دوستوں سے کہنا چاہوں گا دیکھیں الحمدللہ
माशाल्लाह सारे दोस्त अपना बिजनेस बिल्कुल ठीक रन कर रहे हैं, लेकिन बाज़ दफ़ा कुछ ऐसी एरियाज रह जाते हैं जिनको आप प्रॉपर देख नहीं सकते। इन्होंने अगर एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लिया है BR ने तो डेफिनेटली उसके ऊपर वर्किंग करेंगे। अभी तो अफसोस की बात है कि हमारे पास कितने IT के एक्सपर्ट हैं और प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा जी हम बाहर से मजीद बंदे मंगवाएंगे, तो भाई उनकी मर्जी है। अगर आप लोकल एक्सपर्ट्स को हायर नहीं करना चाहते और जो उनके इंसेंटिव्स हैं उनको नहीं देना चाहते और बाहर से लोगों को ला के आपने एक बड़ी बड़ी फिगर्स देनी है, अमाउंट पे करनी है, तो आपकी मर्जी है। अल्टीमेटली ये हमारा ही पैसा है, टैक्स पे करते उसी का पैसा है। अगर आप हमारे बच्चों को दे देंगे तो हमें खुशी होगी। अगर आप कहते हैं कि नहीं हमने बाहर के लोगों को बुला के उनसे एक्सपर्टीज लेनी है, तो सर ये भी एक क्वेश्चन मार्क है। इसमें मैं ये कहूँगा कि आप पाकिस्तान में जितने माशाल्लाह IT के एक्सपर्ट्स हैं उनकी आप असिस्टेंस लें, उनकी हौसला अफजाई करें ताकि वो बेहतर परफॉर्म भी कर सकें और जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं वो खुद उनको फेस कर रहे होंगे और आपको बेहतर उसमें एडवाइस भी कर देंगे। सर मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखें अभी हमने जो बिजनेस पहले भी माशाल्लाह जो अच्छा बिजनेसमैन है वो प्रॉपर तरीके से बिजनेस को रन कर रहा है और अब भी इंशाल्लाह ताला आप कोशिश करेंगे कि जिन एरियाज में कोई वीकनेस है उसको बेहतर कर लिया जाए। बहुत शुक्रिया नईम खान साहब, आपने हमें प्रेम दिया। हमारे इकबाल खान साहब, अभी ईमेल जो आ रही हैं बाकी थ्रेडिंग वाली ईमेल्स हैं और इनका मकसद क्या है? टैक्स पेयर को आ रही है सिर्फ या आम बंदे को, कॉमन बंदे को भी कोई आ रही है? ये कुछ दिनों से हजारों टैक्स गुजारों को ईमेल्स आई हैं, कुछ सेल्स टैक्स से मुतल्लिका है, कुछ इनकम टैक्स के मुतल्लिका है, जिनमें ये दावा किया गया है FBR की तरफ से कि हमने कोई ऐसा सिस्टम लगाया है जिन्होंने आपकी ऐसी डिटेक्शंस की हैं जो अगर आपने मजीद की तो हम इसको आपका विलफुल डिफॉल्ट समझेंगे और इसको क्रिमिनल कार्रवाई के लिए भी बेच सकते हैं। मैं तो समझता हूँ कि पहले ही टैक्स गुजार इस वक्त शदीद मुश्किलात का शिकार है। मुल्क में मईशत बिल्कुल डाउन टर्न की तरफ जा रही है। टैक्स गुजारों के लिए ज़िंदगी मुश्किल हुई। उनको ऐसे हालात में इस तरह की धमकियाँ में ईमेलें भेजने से उनके एतमाद को मज़ीद मजरू किया जाएगा। और मैं आपको एक बात बता दूँ, क्योंकि मैंने बहुत सारी मेल्स खुद पढ़ी भी हैं और उनका एनालिसिस भी किया, बिल्कुल बेजा मेल्स हैं बगैर किसी वजह। मतलब एक्सपोर्टर्स को ज़्यादातर को मेलें आ रही कि जी आप रिफंड क्यों क्लेम कर, या आपकी रिफंड की रेशो ज़्यादा है। ये देखा ही नहीं जा रहा कि वो किस सेक्टर का एक्सपोर्टर है, क्या वो सेक्टर ऑर्गेनाइज है या नहीं है, इनफॉर्मल है, फॉर्मल है। और एक्सपोर्टर को अगर हमने डराना धमकाना है तो फिर पीछे क्या रह जाना। मेरे ख्याल में FBR को ये अपना जो सिस्टम लगाया है, ये जिसका वो दावा कर रहे हैं, मुझे लगता है इंतहाई नाकिस है। उमर इकबाल खान साहब, मेरे पास एक रिपोर्ट आई, कल मैंने वो पढ़ी थी, जिसमें कहा जा रहा था 3 साल में 4,15,000 बिजनेसमैन, प्रोप्राइटर, AOP, सिंगल मेंबर जो कंपनी होती है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनियां जो मालकान है वो पाकिस्तान छोड़ के दूसरे मुल्कों में जा चुके हैं और अपना कारोबार वहाँ बिजनेस शुरू कर चुके हैं। अरबों डॉलर लेके जाके वहाँ पे अपना कारोबार शुरू कर रहे हैं। इतना होने के बावजूद फिर ये तड़ी लगाना टैक्स पेयर को, जो अपनी हलाल की कमाई से टैक्स देता है और वो पूछता भी नहीं है, सूद भी नहीं मांगता और ये भी नहीं पूछता मेरा पैसा कहाँ लगा है, मुनासिब है? मैं यही तो आपको बता, कानूनी तौर पर तो इस तरह की मेल्स की इजाजत ही कोई नहीं है। पूरी मेल में ये बेस नहीं बताता कि वो कौन सा सिस्टम है और उसने क्या एनालिसिस किया है। बस ये कह देता है जी आपने अगर आइंदा ये हरकत की तो बस डैश डैश डैश। मतलब ये है, आपकी बात से मैं बिल्कुल मुत्तफिक हूँ कि इस मुल्क से इस वक्त फ्लाइट ऑफ कैपिटल है, लोग मुल्क छोड़ के जा रहे हैं। उसकी भी एक खास वजह है। देखिए कहते हैं मनी हैज नो फ्लैग्स एंड नो बाउंड्रीज। आपके मुल्क में इस वक्त जो हाईएस्ट टैक्स का रेट है एक इंडिविजुअल के लिए वो 59.5% है, इंक्लूसिव ऑफ सुपर टैक्स 60%। उसके बाद भी इस तरह की तड़ियों वाली मेले भी आनी है। तो वो जो हमारे से 2 घंटे की फ्लाइट से कराची के दुबई है जहाँ पर 9% रेट है, तो वो वहाँ पर कारोबार का माहौल भी साजगार है, वो कारोबारी महफूज भी है, तो वो फौरी तो लोग यही फैसला करें कि फिर बेहतर है कि हम कारोबार उधर शिफ्ट कर लें। यही समझ नहीं रही हमारी मौजूदा हुकूमत। IMF ने कोई ऐसी बात नहीं की कि आप 60% टैक्स लगा दें, ये तो कोई बात ही नहीं है। और आप एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर को उसका रगड़ा निकाल रहे हैं और कितना निकालना है अपने रगड़ा। मैं खुदारा ये अपील करूंगा कामे बाला से, ये बिल्कुल एक नाजायज तरीका है। किसी किस्म की इस तरह की थ्रेटनिंग मेल्स ना की जाए, ताजर को, सनतकार को इज्जत दी जाए। यहाँ पर तो मुझे लगता है कि FBR ने ये सोच लिया कि जो भी टैक्स गुजार है टैक्स एवेजन में मुलव्वस है। सारी दुनिया में टैक्स गुजार को इज्जत दी जाती है, उसके साथ एहतराम से पेश आया जाता है। यहाँ पर उल्टा आपने साफ कर दिया, उसको तड़ियां भी लगा रहे हैं, उसके खिलाफ छापे भी मार रहे हैं। उमर साहब, हमारे मुल्क में उल्ट नहीं हो रहा, पुलिस एहलकार या ट्रैफिक चालान वार्डन जिनके बारे में कहा जा रहा है रेवेन्यू ऑफिसर बन गए हैं। अब जो FBR का जिसका रेवेन्यू कलेक्ट काम करना था वो अब चाहती है वो फोर्स बनना चाह रही है। दोनों उल्ट नहीं हो रहे, उनको उधर भेज दिया जाए, उनको उधर भेज दिया जाए।
صبح سے شام تک سڑک پر جو نوجوانوں کا حال دیکھتا ہوں نا انتہائی افسوس ہوتا ہے. کئی ان کو ٹریفک والوں نے روکا ہوتا ہے, کئی ان کو ڈولفن والوں نے روکا ہوتا ہے, اور سے اگلے چوک پہ سبز وردیوں والے نے روکا ہوتا ہے. مطلب یہ کیا چاہ رہے ہیں؟ نوجوان نسل کو بیزار کر رہے اس ملک سے. دنیا ساری میں ٹریفک کا نظام فلو چلانا ٹریفک والوں کی ذمہ داری ہوتی ہے. لاہور میں اس وقت یہ صورتحال ہے کہ وہ ناکا لگا کر ٹریفک چلان ناکا لگا کے کیے جا رہے ہیں اور تمام ٹریفک بلاک کر دی جاتی ہے. ابھی آپ جیل روڈ پہ جا کر دیکھ رہے ساری ٹریفک بلاک ہے. 2 ماہ میں انہوں نے پورے سال کا ٹارگٹ حاصل کر لیا. سر سیٹیو صاحب کہہ رہے ہیں جناب اتنا ظلم نہ کریں عوام پہ, کمیشن کے لیے, عوام کو روٹی کھانے کے لیے نہیں, آپ ان کے چلان پہ چلان کیے جا رہے ہیں. موجودہ حکومت سے کہوں گا جو پنجاب میں ہے کہ یہ نوجوانوں کے ذہن میں اتنی نفرت نہ ڈالیں. 25 لاکھ نوجوان ملک چھوڑ چکے ہیں صرف برین ڈرین نہ ہونے کی وجہ سے. ہماری حکومت تو مانتی ہی نہیں ہے, وہ کہتے ہیں یہ برین گین ہے. وہ سمجھتی شاید سارے پڑھے لکھے لوگ چلے جائیں گے اور باہر سے ہمیں ڈالر وغیرہ بھیجتے رہیں گے تو یہاں پر ہماری چوری چکاری رشوت ستانی چلتی رہے گی, ہماری دیہڑی لگتی رہے گی. ان کو اس کی کوئی فکر نہیں. عمر صاحب یہ حل تو نہیں ہے, سولوشن تو نہیں ہے. میں تو آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس ملک میں ایکسپورٹروں کو میلے جا رہی ہیں کہ آپ ریفنڈ کیوں کلیم کرتے ہیں. میں تو کہتا ہوں لکھ دے کہ آپ ایکسپورٹ کیوں کرتے ہیں, بین ہی کر دیں ایکسپورٹ کو. سروس پرووائڈر ہے اس کو عجیب و غریب بھجوا رہے ہیں. آپ کے ملک میں اتنی مہنگی بجلی ہے کہ کوئی صنعت اس وقت چل ہی نہیں سکتی, سب صنعتیں بند ہوتی جا رہی. اچھا عمر صاحب, فنانس ایکٹ 2025 میں پہلی بار تاجروں کو جو تحفظات تھے, ہڑتالیں تھی, وہ بہت زبردست تھا. کیا ان کا سولوشن یہ حل نکلتا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیے تاجروں کے تحفظات بالکل جینون ہیں, بالکل جائز ہیں. ناجائز قسم کی پاورز ایف بی آر کے افسران مانگ رہے ہیں. جتنی سپریم کورٹ کی ججمنٹس ہیں جو سیٹلڈ لا ہے اس ملک کا, سپریم کورٹ نے ایک سیٹلڈ لا دے دیا ہے کہ آپ نے ٹیکس گزار کے خلاف کاروائی کرنی ہے تو پہلے اس کی سول لائبلٹی طے کریں تھرو آرڈر, اس کے بعد اس کے خلاف فوجداری کاروائی کریں. یہاں پر ایف بی آر افسران چاہ رہے ہیں کہ جی ہمیں ہاتھ پاؤں نہ لانا پڑے, کورٹس میں جا کے کوئی کیس ثابت نہ کرنا پڑے, ہم خود ہی بندوں کو گرفتار بھی کر لیں, ان سے وہ زبردستی زور زبردستی دونس داندلی سے پیسے بھی نکلوا لیں اور ہمیں کوئی پوچھے بھی نہ. کئی مجھے اپنے پروگرام کے ذریعے توسل سے جو میلز آتی ہیں ان میں لوگوں کی شکایت میں نے کل دیکھ رہا تھا میسیجز میں, پہلے تو پولیس والے کسٹم والے پکڑتے تھے ٹرکوں کو, گاڑیوں کو, اب تو ایف بی آر ریجنل جو آر ٹی اوز ہیں ان کے آفیسر گاڑیوں کو پکڑ پکڑ کے چیک کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں. سر اس وقت ایک عام شکایت ہے تمام صنعت کاروں کی طرف سے کہ آئی بی کے اہلکار اور ایف بی آر کے اہلکار ان کے ملوں کے باہر گاڑیوں کو روک کر پوچھتے ہیں, ان سے باقاعدہ رسیدیں مانگتے ہیں. میں تو سمجھتا ہوں اس ملک میں تو اس وقت بہت ہی زیادہ عجیب و غریب ماحول پیدا کر دے. کاروباری افراد تو کاروبار کر ہی نہیں سکتے. یہ آئی بی کے اہلکاروں کا کیا تک بنتا ہے؟ اس وقت تمام فیڈ ملوں کے باہر آئی بی کے اہلکار تعینات ہیں اور وہ ہر وقت لوگوں آنے جانے والوں سے پوچھ پڑتیت کر رہے ہیں. مطلب یہ ہے کہ پھر تو آپ بنانا ریپبلک بنا رہے ہیں, اس میں تو کاروباری ماحول ہی ختم. چینی اسکینڈل اتنا بڑا ہے جس کو نہیں پکڑا جا رہا. آج ایڈیٹر صاحب کی رپورٹ ظاہر ہوئی جس میں 300 ارب وہ کہہ رہے ہیں چینی والوں نے چینی کما لی ہے, اور یہاں تک سیکرٹری صاحب نے ایک کہہ دیا ہے چینی قیمت 260 روپے تک جا سکتی ہے. جہاں پر مافیاز بن گئے ہیں, جس ملک میں قانون نہ ہونا, اس وقت ہمارے ملک میں کوئی قانون نہیں. اس وقت ہمارے ملک میں بالکل کوئی قانون نہیں ہے. رول آف لا تو ختم ہو گیا ہوا ہے, کسی اسپیسیفک وجہ سے ختم کیا گیا, اب وہ سارے معاشرے میں سرایت کر گیا. اب چینی مافیا جو ہے چونکہ وہ بہت طاقتور ہے, اس وقت حکومتی ایوانوں میں بھی ان کے نمائندے موجود ہیں اور اس لیے ان کو پکڑنا ناممکن ہے. وہ تمام رولز تمام پالیسیز اس طرح بنواتے ہیں کہ انہی کو فائدہ ہوتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی تک جوڈیشل انکوائری کروائی جائے, یہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. یہ حکومت کی انکوائری کو کوئی نہیں مانے گا. یہ انڈیپینڈنٹ جوڈیشری جو شاید پتہ نہیں تھرو کوئی جج جیسا مقرر کیے جائے جو انڈیپینڈنٹلی ویریفائی کرے. گاڑیوں کا سکینڈل آ گیا سر, 139 گاڑیوں کا. راشد لنگڑیال صاحب بھی چھٹی پہ چلے گئے ہیں, نئے کوئی ایف بی آر کے چیئرمین آ سکتا ہے. کیا کیا تبدیلیاں آ رہی ہیں, خود بخود چیزیں اوپن ہوتی جا رہی ہیں اور لوگ چھٹیوں پہ جا رہے ہیں. کسٹم کے ممبر نے بھی چھٹیوں کی درخواست دے دی ہے, راشد محمد لنگڑیال صاحب نے بھی دے دی ہے. اس وقت ہمارے ملک میں کرپشن عروج پہ ہے. کرپشن 300% بڑھ چکی ہے, کوئی اس کا محاسبہ نہیں ہو پا رہا, نہ کوئی روکنے کی کوشش کر رہا ہے. یہ تو حکومت کا عمر صاحب کام ہے, لیکن عمر صاحب مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے. بریک سے جانے سے پہلے آپ کی طرف سوال چھوڑا, انکم ٹیکس گوشوارہ جو اب 2025 آیا ہے اس میں کیا کیا تبدیلیاں کی گئی ہیں, اس کی ہیبت کیا چینج کی گئی ہے, کیا پہلے سے آسان ہے یا پہلے سے مشکل بنا دیا گیا؟ لیکن بریک سے بعد ناظرین چھوٹا سا کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाजरीन। जी उमर साहब, आपका सवाल है नई इनकम टैक्स रिटर्न्स जो आई हैं और इस साल का गोशवारा जो आया है, तो माजरत के साथ पहले से भी ज्यादा मुश्किल, पहले से भी ज्यादा कॉम्प्लेक्स। मैं ये चैलेंज करता हूँ कि ये गोशवारा कोई आम आदमी तो क्या, अच्छा खासा टैक्स कंसल्टेंट और सरकारी इनकम टैक्स अफसर भी नहीं भर सकता। जो हमारे वजीर खजाना साहब कह रहे थे बिल्कुल आसान कर दिया, वकीलों को भी जरूरत नहीं पड़ेगी अब तो। पता नहीं वजीर खजाना साहब, असल में यही मेरा मसला है कि या मेरी कौम का मसला है कि जो हमारे वजीर खजाना होता है उनको ग्राउंड रियलिटी का पता ही नहीं होता। उनको अफसर जो लिख कर दे देते हैं वो कहते हैं सब हरा है। बात यह है कि उन्होंने गोशवारा देखा है, गोशवारे में तो कुछ सिंप्लीफाइड चीजें ही नहीं है। जो हुकूमत ने वादा किया था कि इसका मतलब सिंप्लीफाई करेंगे हम, तो मेरे तो ख्याल में उन्होंने और कॉम्प्लेक्स कर दिया। उन्होंने उसका क्लासिक व्यू अलग है, दूसरा जो नया वर्जन है वो बिल्कुल अलग है। पिछले साल से इस साल आसानी हुई है, उससे भी ज्यादा मुश्किल है। बिल्कुल भी उससे भी मुश्किल है। तो इसमें अब क्या, पहले तो गोशवारा भरते थे, अब नई चीज क्या आई है फिर? नई चीज यही है कि डिफरेंट जो सेगमेंट्स है उस गोशवारे के, पहले उसको इकट्ठे आगे चलता जाता, अब एक सेगमेंट को जब तक आप पूरी तरह नहीं भरेंगे अगला सेगमेंट खुलता ही नहीं, तो वो एक नया मसला बन जाएगा। अब देखिए, आप हर बंदे से वो पूरी तफसील मांग रहे हैं जो ऑडिट का हिस्सा होती है। रिटर्न में मैं सुना बैंक का इनपुट भी वो कुछ अलाउ नहीं कर रहा है, कुछ भी नहीं कर रहा। इस वक्त जब ये इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस आया था, इट वाज बेस्ड अपॉन सेल्फ असेसमेंट। इस वक्त हमने पूरा 360 डिग्री का यू टर्न लेकर उसकी सेल्फ असेसमेंट की तो रूह फना करती। अब तो हर चीज इतने ज्यादा इख्तियारात कमिश्नर को दे दिए गए हैं कि वो किसी का भी गोशवारा कबूल ना करे, और जब चाहे किसी का ऑडिट कर ले, उसका 122(5) में केस खोल ले, उसको 176 का नोटिस दे दे, डेफिनेट इन्फॉर्मेशन पे। और जो पहले मर्जी से परचेज डाल लेते थे, अब तो वो भी नहीं डाल सकते। अब आपको बहुत सारी उसमें बातें हैं, आपको बताना पड़ेगा। अच्छा, इनकम टैक्स को लिंक करने की कोशिश की जाती सेल्स टैक्स के साथ, हालांकि दोनों बिल्कुल डिफरेंट लॉज हैं और दोनों की इम्प्लीकेशंस फर्क है। जरूरी नहीं है कि सेल्स टैक्स में रजिस्ट्रेशन जिस बंदे पर लागू हो वो इनकम टैक्स के अंदर भी लागू हो, और जो अगर इनकम टैक्स का जो गोशवारा भर रहा है उसके लिए सेल्स टैक्स रजिस्टर्ड होना भी लागू हो। अच्छा, मतलब हमारे मेंबर ऑपरेशन से हमारी मुलाकात हुई थी, वो बता रहे थे हम बिल्डर डेवलपर एसएमईज के लिए, सैलरी पर्सन के लिए, सेक्टर के मुख्तलिफ सेक्टर के लिए रिटर्न मुख्तलिफ ला रहे हैं। तो मुख्तलिफ वाकई रिटर्न आ रही है कि रिटर्न वो ही है, पुरानी एक ही है? वही तो मैं आपको गुजारिश कर रहा हूँ कि मुख्तलिफ रिटर्न तो नहीं आ रही, वो उन्होंने सेगमेंट्स के अंदर बीच में एक डिफरेंशिएशन की है जिससे और रिटर्न कॉम्प्लेक्स हो। आप समझने की कोशिश करें, वो कॉलम इतने ज्यादा बढ़ा दिए हैं और डिफरेंट तरह के कर दिए हैं कि वो पिछले साल से भी एक, अब जो मैं बार बार जो कहता हूँ, हमें आज इनकम टैक्स रिटर्न अगले 10 साल की दे दे। ये कौन सा तरीका है कि आप रिटर्न ही हर साल नहीं देंगे? और वो भी 1 जुलाई को अवेलेबल होनी चाहिए। अभी तक तो फाइनल भी नहीं हुई। मतलब मैं तो मानता ही नहीं हूँ। 10 साल की टैक्स पॉलिसी होनी चाहिए। मुझे पता होगा टैक्स का रेट ये रहना है, ये मुझे टैक्सेस लगने, मैं अपनी बिजनेस प्लानिंग करूँ, कमर्शियल मैं कारोबार कर रहा हूँ। आप लोगों को चोर बनाने में बस लगे हुए, और इनकम टैक्स और सेल टैक्स रिटर्न में ऐसे कुछ गलती से भी कोई गलत भरा जाए उसको कहेंगे बाद में तू चोर है, उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई। ये कोई मुद्दा नहीं है। हुकूमत का मुद्दा दुनिया में कहीं ये नहीं होता। टैक्स लेना है, टैक्स ले। आप ये इसको कॉम्प्लेक्सिटी की तरफ क्यों ले जा रहे हैं? लोगों को जानबूझकर प्रोसीजरल लैप्सेस में क्यों फंसा रहे हैं? सही कह रहे हैं। अच्छा उमर साहब, सेल टैक्स की रिटर्न पर भी ताजरों को बहुत अफजात थे, परेशानियां थी, उसको भी कोई आसान किया गया कि उससे पहले से ज्यादा मुश्किल पेचीदा बना दिया गया? ये जो सेल्स टैक्स की रिटर्न है ना, उसमें तनाजा क्या है? उसमें तनाजा ये है कि डिफरेंट एनेक्स्चर्स हैं जो डिफरेंट तरह के लोगों के लिए, H1 J1, अच्छा वो इतने कॉम्प्लेक्स हैं कि वो आम बंदा तो क्या, अच्छा खास वो नहीं भरे जा सकता। अब क्या होगा, उनमें कोई थोड़ा बहुत फर्क हो गया, अब नहीं बंदा भर सकता, इतना टेक्निकली नहीं हो, तो बाद में उसको पेनल्टियां लगाई जाएगी, उसकी इवन प्रोसिक्यूशन की जाएगी। मेरे ख्याल में बिल्कुल ताजर हज़रात और सनतकार इस पर सरापा एहतजाज बिल्कुल जायज़ है। ये नेक्स्ट J और H1 में तब्दीलियों की जरूरत है, बल्कि ये होने ही नहीं चाहिए। ऑलरेडी ही काफी वजाहत है, अगर किसी का करना है तो ऑडिट कर लें। मैं यही तो आपको गुजारिश कर रहा हूँ, आप लोगों को सहूलत नहीं दे रहे। अच्छा, सेल टैक्स में भी सर वो कह रहे हैं आप बायोमेट्रिक करवाएं, डिजिटल इन्वॉइसिंग करवाएं, इनसे क्या हासिल करना चाहता है? अब मुझे यही समझ नहीं आ रही कि FBR क्यों चाह रहा है, ये इस मुल्क में लिटरेसी रेट क्या है? 60,000 सेल टैक्स की रिटर्न जो आती हैं, 64,000। तो वो आप समझे कि उन लोगों को क्यों इतना ज्यादा जिच किया जा रहा है। डिजिटल इनवाइसिंग का मतलब ये है कि आप रियल टाइम पर आप इनवाइस FBR को डिजिटली मिल जाएगी। तो आप वैसे कर दे कि जी आपका ऑनलाइन सिस्टम है, आप जब भी इनवाइस काटेंगे वो उसी दिन काटेंगे। आप ये डिजिटल इनवाइसिंग और लोगों को मुख्तलिफ सॉफ्टवेयर लेकर पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम जो लगाया था, इंटीग्रेशन किया था, उसकी पोजीशन क्या है? उसी को ओवरलैप किया जा रहा है ना। हर चीज को 2-2, 3-3
3 دفعہ کیا جا رہا ہے, تو مقصد اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. آپ نے اگر ڈیجیٹل انویسٹنگ کرنی ہے تو پھر جو بزنسز کی کاسٹ بڑھے گی, اس میں آئی ٹی کے سسٹمز لگیں گے, آئی ٹی کے بندے رکھنے پڑیں گے, وہ پھر حکومت شیئر کر لے. تو جو بندے ان پڑھ ہیں, جو کاروبار چلا رہے ہیں, جن کو وہ پتہ ہی نہیں ہے کچھ, وہ کسا بندہ آئی ٹی کے رکھیں گے؟ کمپنیوں کے اوپر آپ نے لگایا ہے. وہ گڑبڑ کر دیں گے, سسٹم میں کوئی گڑبڑ کر دیتے ہیں, تو وہ تو جس کو پتہ ہی نہیں ہے وہ تو رگڑا گیا. یہی تو میں آپ کو بتا رہا ہوں. آپ اس کو کیوں جان بوجھ کے اتنا کمپلیکس کریں کہ لوگ سسٹم سے باہر آنا پسند کریں. اچھا سر, کیو آر کوڈ کیوں لگایا گیا, ایف بی آر اس سے کیا حاصل کرنا چاہتا ہے؟ کہا بھی جا رہا تھا 25 جولائی تک ختم ہو جائے گا. ایسی چیز ہے جو ابھی تک نہیں سمجھ آئی کہ ایف بی آر کا کیو آر کوڈ کیوں لگانا چاہ رہا ہے. ماس وائز کے کمپلیکیشن بڑھائی جا رہی ہے. یہ کہتے ہیں جی اب چاہ رہے ہیں کہ کوئی ریٹرن غلط فائل نہ ہو, تو وہ تو آپ ویسے چیک کریں. کیو آر کوڈ سے کیا چیکنگ ہونی ہے, اس کا بھی حل نکالتے جائیں گے, لانگ ٹرم پلاننگ کے اندر چلے جائیں گے. میں حکومت سے گزارش کروں گا کہ یہ کیو آر کوڈ جیسے غلط مشورے رد کر دیا کرے, لوگوں کی مشکلات میں اضافہ نہ کرے. نہیں ہونا چاہیے. آپ نے پہلے ہی کر دیا تھا کہ 60 ڈیز بعد آپ اپنا پاسورڈ چینج کریں گے, تو اس کا مطلب ہے کہ جو پاسورڈ چینج کر رہا ہے اس کی جینونس آپ ویریفائی کر رہے ہیں. آپ کیو آر کوڈ کی کیا ضرورت رہے گی؟ سر ایک کمپنی ہے, اس کے اندر 10 بندے فائنانس ڈپارٹمنٹ میں ہیں, سارے اس کے ڈفرینٹ حصوں کو بھر رہے ہوتے ہیں. ہر ایک سسٹم کو اپروچ کرنا ہے, ہر ایک نے اپنا رول پلے کرنا ہے. ہر بار کیو آر کوڈ آپ لوگوں کی ایفیشنسی ختم کر رہے ہیں, ایفیشنسی زیرو کر رہے ہیں, اور اس کا نقصان صرف حکومت پاکستان کو ہو رہا ہے. ریٹرن آج 3 ماہ ہو گئے ہیں, سیلز ٹیکس کی پراپرلی نہیں فائل ہو رہی, ہر دفعہ ایکسٹینشن لینی پڑتی. اور سسٹم نہیں چلتا, جس پہ ممبر اپریشین صاحب کہتے ہیں یہ پاک بھارت جنگ کی وجہ سے سسٹم میں مسائل ہے, لیکن یہ ختم ہو جائیں گے 20 جولائی تک, لیکن ختم تو نہیں ہوا ابھی تک. اب جو پاک بھارت جھڑپیں تھیں ان کی وجہ سے اگر سسٹم پاکستان کے تباہ ہونے شروع ہو گئے تو میں تو اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتا. یہ میں میٹنگ میں خود یہ الفاظ سنے تھے, لیکن بہرحال چلو یہ ایک علیحدہ ایشو ہے. اچھا عمر صاحب, 7 جو 3 سال سے ٹیکس پیئر کے اوپر تلوار لٹک رہی ہے, جو فرضی آمدن جو پراپرٹی کی ہے اس پہ جو ٹیکس وصولی ہے, اب یہ ریٹرن کا پراپر حصہ بنے گا. پہلے تو کنفیوژن تھی, پنجاب والوں کو ایگزمپشن تھی, دوسروں کو نہیں تھی. اب صورتحال, موجودہ صورتحال کیا ہے؟ اس سے زیادہ مزہ کا خیز ٹیکس میں نے زندگی میں نہیں دیکھا. اچھا, اس پر سپریم کورٹ کی الہی کاٹن مل کی کیس کی پیرا نمبر 31 کا, اس کے اوپر ڈائریکٹلی اس میں لکھا ہوا ہے کہ کوئی بھی ایسا ٹیکس جس میں کسی پلاٹ کی ایبلٹی ٹو جنریٹ ریونیو کے بغیر ٹیکس کیا جائے, اس کی پراپر کلاسیفیکیشن کے بغیر کیا جائے, تو یہ ایسا ٹیکس سسٹینیبل نہیں ہوگا. یہ سپریم کورٹ پہلے طے کر چکا ہوا ہے 7 سے پہلے ہی الہی کاٹن مل کے کیس میں. اب اس کے بعد یہ کیا کہ 3 ہائی کورٹس نے اس ٹیکس کو مسترد کر دیا ہوا ہے. لاہور ہائی کورٹ نے پہلی سٹیج میں مسترد کیا تھا, آئی سی اے میں محکمے کی فیور میں فیصلہ کر دیا, اب سپریم کورٹ میں میٹر پینڈنگ ہے. مجھے تو ویسے ہی بڑی امید تھی کہ حکومت پاکستان ایک فرضی ٹیکس کو یا اس طرح کے مزہ کا خیز ٹیکس کو خود ہی واپس لے لے گی, پر ایسا نہ ہو سکا, اور اس ریٹرن میں بھی اس کو موجود رکھا گیا. اس فائنانس بل میں بھی اس کے اندر کوئی امینڈمنٹ نہیں کی. کہ میرے خیال میں پھر حکومت پاکستان سے کہوں گا کہ اس فرضی قسم کے ٹیکس کو فوراً واپس لیا. اچھا عمر صاحب, اب فائنانس ایکٹ پاس تو ہو گیا, اب سسٹم چلنا شروع ہو گیا, تاجر بھی خاموش ہیں. اب آپ سمجھتے ہیں یہ اب ریٹرنوں کا اب جیسے گوشوارہ فائنل ہوتا ہے پھر ریٹرن ظاہر گل جانی شروع ہو جائیں گے, اب بھی کوئی نیل کی شاید جاری ہوں لیکن شروع ہو جائیں گے, تو پھر اب سٹیٹس کیا رہے گا؟ تاجر خاموش تو نہیں ہے. تاجروں کی ہڑتال کے بعد ان کے مذاکرات ہو رہے تھے حکومتی زوما سے, اور وہ تو کہہ رہے ہیں کہ شاید ہماری بات کافی حد تک سنی بھی گئی ہے, اور کچھ دنوں میں اس کے متعدد ریلیف کے اقدامات بھی نظر آئیں گے. تو لیٹس سی, اگر نئے اقدامات نظر آئیں گے اور تاجر برادری کے خلاف 37 اور 37A انکم ٹیکس اور سیل ٹیکس میں ڈریکونین لاز اگر برقرار رہیں گے, تو پھر میرے خیال میں تاجروں اور صنعتکاروں کو بہت بڑے پیمانے پر ناجائز گرفتاریوں کا اور ناجائز ہراسانگی کا سامنا کرنا. اچھا عمر صاحب, پنجاب حکومت نے جو بجٹ پاس کیا تھا, فائنانس ایکٹ پاس ہوا, ٹیکس فری بجٹ تھا, لیکن اب کچھ لوگ جب اس وقت دوستوں نے کچھ کہا تھا جب یہ پنجاب فری ٹیکس بجٹ کھلے گا تو لوگوں کو لگ پتہ جائے گا. اب وہ بات کھلنا شروع ہوگی, جو رینٹ ہے یار, کرایوں پر بھی ٹیکس وہ سروس ٹیکس کہا جا رہا ہے, اس کی قانونی حیثیت کیا ہے؟ کیا کرایوں پر واقعی سروس ٹیکس بنتا ہے؟ پنجاب حکومت نے بجٹ میں کرایہ داری کو بھی, اس کی ڈفرینٹ جو سروسز ہے اس میں ان کو لانے کی کوشش کی ہے سروسز کی ڈیفینیشن میں. اس کے اوپر سپریم کورٹ کی ڈائریکٹ ججمنٹ یہ موجود ہے, کیونکہ ایس آر بی نے جو سندھ ریونیو بورڈ ہے اس نے پہلے یہ کوشش کی تھی, اور سپریم کورٹ تک یہ معاملہ طے ہو چکا کہ کرایہ کوئی سروس نہیں ہوتا. پنجاب حکومت نے دوبارہ سے یہ وہی کوشش کی ہے. لیٹس سی اب کورٹس کیا کہتے ہیں. اصل مسئلہ کیا ہے, پنجاب حکومت دنیا کی واحد حکومت ہوگی جس نے ٹریفک چلانوں کا بھی ایک ہدف مقرر کر دی ہے کہ ہمیں سال میں 11 ارب روپے کی آمدن ٹریفک کی چلانوں سے ہونی ہے. قانون کہتا ہے کرایہ پر ٹیکس, یہ واقعی سروس میں آتا ہے. ایف بی آر کا اور پنجاب ریونیو اتھارٹی کا یہی رپڑتا. پنجاب وہ کہتے ہیں گڈز ہیں
जो इन पे सर्विसेज कुछ पे नहीं है, वो होटल की कुछ चीजें गुड्स पर पीआरए कहता था नहीं, इस सर्विसेज वो वसूल कर रहा था, वफाक कह रहा था नहीं बनती। नहीं, वो पहले होटल इंडस्ट्री में भी तय हो चुका हुआ है कि वो कौन सी सर्विस होगी और कौन सी गुड्स होंगी। तो अब ये फिर से इन्होंने एक नया पंडोरा बॉक्स खोला है। किराएदारी तो बेसिकली सर्विस नहीं है। अच्छा उमर साहब, ये रेस्टोरेंट पे पहले पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने एक एग्जम्पशन दी हुई थी, जो डेबिट कार्ड से पैसे जमा करवाएगा वो 5% टैक्स देगा, जो कैश देगा 16%। अब तो वो भी खत्म हो गई है, रेस्टोरेंट वाले अब 16% वसूल कर रहे हैं। नहीं, ये असल में अभी वाम है, क्योंकि 5% वाली सहूलत वहाँ पर मौजूद थी जहाँ पर इनपुट नहीं क्लेम किया जाएगा। जो हम आपके हर प्रोग्राम में कहते हैं कि ये सेल्स टैक्स को भी इसी मोड में, इसको कहते हैं वैल्यू एडिशन मोड। हम कहते हैं सिंगल स्टेज 5% रेट कर दें। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने बकायदा ऐलान 3-4 साल से ऐलान किया हुआ था, और वो डेबिट कार्ड पे वाकई 5% काटते थे, अब 16% काटना शुरू हो गया। उसका फायदा भी हो रहा था। ये 16% वाले निजाम में तो फिर इनपुट देना पड़ेगा। ये पंजाब हुकूमत को नुकसान हो जाएगा। ये निजाम फजूल है, ये जिसमें आप इनपुट पहले डालते हैं फिर आउटपुट क्लेम करते हैं, इनपुट के अगेंस्ट एडजस्टमेंट लेते हैं। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी में तो इनपुट देने का, रिफंड देने का कानून ही नहीं है अभी। मैं तो उन्हें रिक्वेस्ट करूंगा कि ये वाला 5% वाले में उनको ज्यादा टैक्स। अच्छा उमर साहब, इस फिनांस एक्ट 2025 में कोई ऐसे कानून है अगर अदालतों में चैलेंज हुए खत्म हो जाएगा? मिसाल के तौर पर 37 से है, अगर अदालतों में गया तो 2 मिनट में उड़ जाएगा ये। इस वक्त अदालतों में जाने का रुझान जो है ना, उसकी हौसला शिक नहीं है। लोगों को उम्मीद नहीं है कि अदालतें किसी भी कानून को कलअदम करार देंगी। खास तौर पर देखें, इस वक्त भी CVT 7E और 4C तीनों सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। मुझे तो यकीन ही लग रहा है कि क्योंकि हुकूमत बड़ी पुरुमीद है और सुपर टैक्स भी उन्होंने बैंकों से भी वसूल कर लिया हुआ है। अगर हुकूमत की फेवर में वो फैसला आ जाता है तो फिर उमर साहब टैक्स पेयर के साथ क्या सलूक होगा? पर टैक्स पेयर सर इस मुल्क में पहले ही मायूस है। मैं आज आपको वैसे मायूसी में फैलाता नहीं हूँ, बड़ा अफसोस है मुझे इस बात पर। इस पर जो टैक्स गुजार का अशर हो रहा है ना इस मुल्क में, वो कोई इतना अच्छा नहीं है। 7E पे फिर वो 3 साल का 4 साल का टैक्स देना पड़ेगा। अगर फैसला हो गया CVT फिर देना पड़ेगा, तो एकदम इतना टैक्स ज्यादा देने पड़ गए तो फिर तो टैक्स पेयर वाकई बुरा हाल हो जाएगा। FBR वाले किसी का भी गला मरोड़ के पैसे ले लेते हैं तो वो मरोड़ लेंगे, लेकिन किसी दिन रूह भी निकल जाती है। उमर साहब, पेट्रोल कीमतें बढ़ने से, बिजली के बिल बढ़ने से आम बंदा तो 24 करोड़ आवाम तो परेशान है। अगर इनके चेहरों पर रौनक लानी है, टैक्स पेयर के चेहरों पर रौनक लानी है, तो इसका सोल्यूशन तो मौजूद होना चाहिए ना। और वो क्या है? सोल्यूशन मौजूद है, हम उस तरफ जाना नहीं चाह रहे, करना नहीं चाह रहे। उसमें सेल्फ रिलायंट होना पड़ेगा, हमें अपने इंटरेस्ट को वॉच करना पड़ेगा। बात यह है कि अगर अमेरिका हमें कहता है कि ईरान से तेल ना खरीदो, और अगर हम उसकी बात मानते रहेंगे तो अवाम के चेहरे मुरझाए रहेंगे। अगर अमेरिका ये कहता है, या कोई भी मुल्क हमें कहता है, UNO कोई पाबंदियां लगाता है, हमें अपना मुल्क का मुफाद भी तो देखना है, अपनी अवाम का मुफाद नहीं हम देखना चाहते। दुनिया सारी आगे निकल गई, तेज तरीन तरक्की की, सस्ता तेल खरीद के इन्हीं इलाकों से जिनकी हम पर पाबंदी है, तो हम तो कुछ भी नहीं कर सके। हमने अपने मुल्क का मुफाद ही नहीं देखा। अच्छा उमर साहब, आखिर में ये बताइएगा, जो जराए वो बता रहे हैं इनकम टैक्स की रिटर्न में जब फाइनल होगी और सेल टैक्स की रिटर्न में बड़ी बड़ी तब्दीलियां आने वाली हैं, आपको उम्मीद है कोई आ सकती है तब्दीलियां? ये जो ताजर तंजीमें और सनतकारी ये बात कर रहे हैं कि जी के अब चूंकि हमारी कोई ऐसी बात हुई है कि रिलीफ मिल सकता है, तो उम्मीद तो मैं रखूंगा जरूर। रिलीफ तो फिर ये 37A पे मिलेगा, जिसमें वो ईमेल्स में जिसका जिक्र नहीं किया जा रहा, उससे लग रहा है ये खत्म हो जाएगा। SHO पावर्स खत्म करने के चांसेस हैं, और साथ है नेक्स्ट ईयर में जो J और H1 है, और इसको भी कुछ बेहतर करना पड़ेगा। इस तरह तो काम चलेगा ही। नूम खान साहब, ये भी बताइएगा कि 2025 में इनवॉइस इंटीग्रेशन को पोस्टपोन किया जा रहा है, क्या ये खबर दुरुस्त है? आप क्या समझते हैं? देखिए यूसुफ, इससे पहले भी रूल्स है, सेल टैक्स रूल्स, वहाँ पे इनवॉइस इंटीग्रेशन का कंसेप्ट इन्होंने इंट्रोड्यूस करवा दिया था, लेकिन वो कुछ मखसूस सेक्टर तक था, उसके ऊपर गवर्नमेंट ने कोई इतना सीरियस फोकस नहीं दिया था। उनकी मर्जी थी, उन्होंने ये कह दिया था कि भाई हम बाद में कोई अपना जो भी SOPs है वो लेके आएंगे, और जितने भी रजिस्टर्ड पर्सन उनसे ये कहा जाएगा कि आपने अपनी जो इनवॉइसेस हैं वो ऑनलाइन इनवॉइस इशू करनी है, और जब इनवॉइस इशू करेंगे तो उनका जो सिस्टम होगा, सॉफ्टवेयर, वो लिंक कर जाएगा FBR के सिस्टम के साथ, ताकि रियल टाइम इनवॉइसिंग वो ऑब्जर्व कर सकें। जिस तरह के रूटीन में हम देख रहे हैं कि रिटेलर्स, जो Tier 1 रिटेलर्स हैं, शॉप्स हैं, वहाँ पे POS मशीन्स लगी हुई हैं, तो इसी प्रोसीजर को फॉलो करवाना चाह रहे हैं दूसरे रजिस्टर्ड पर्सन के ऊपर भी। अभी इस बजट में इन्होंने रूल्स को खत्म किया है और इसको ऐड कर दिया है सेक्शन 23 में, जो कि इनवॉइस को ही डील करता है, और वहाँ पे इन्होंने कह दिया है कि भाई अब आप जो इनवॉइस इशू करेंगे वो डिजिटल इनवॉइस इशू करेंगे। इन्होंने डिजिटल इनवॉइस का लफ्ज
इंट्रोड्यूस करवाया। जब ये फाइनेंस बिल आया था मैंने उस वक्त भी आपके प्रोग्राम में कहा था कि ये एक ऐसा इशू है जो सिर्फ कहने से हल नहीं होगा। आप क्या कहते हैं कि बिजनेसमैन इनवाइस ई इनवाइस नहीं करना चाहता, बिल्कुल वो करना चाहता है, लेकिन आप ये देखें कि क्या उसके पास स्किल है, क्या उसके पास वो सारी फैसिलिटीज हैं। देखें, अगर आपने इंटरनेट को यूज करना है तो आप देखें कि आप सिर्फ ये सर्विसेज लाहौर, कराची या बड़े शहरों में नहीं कर रहे, आपने ये पूरे पाकिस्तान में करनी है। FBI एक फेडरल डिपार्टमेंट है, तो क्या पाकिस्तान के हर कोने में एक अच्छा इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर मौजूद है? क्या वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी की फैसिलिटी मौजूद है? अगर ऐसा नहीं है, जो कि यकीनन नहीं है, तो फिर आप कैसे ई इनवाइसिंग को इम्प्लीमेंट करवा सकते हैं? मेरा ख्याल है कि इन एरियाज के ऊपर आपने काम करना था पहले। इवन कि अगर कोई बंदा ये कहता है कि मैं जो मेरा मोबाइल है, सेल फोन्स हैं, मैं वहां से सर्विस लेके कनेक्ट करके कोई ऐसा डॉक्यूमेंट तैयार कर लूं, तो उनकी सर्विस इतनी पुअर है, इवन कि लाहौर जैसे शहर में उनकी बेशुमार जगहों पे प्रॉपर सिग्नल्स ही नहीं आते। तो क्या FBI को नहीं चाहिए था कि वो पहले सारा सर्वे करता कि भाई किस किस जगह पे इंटरनेट की फैसिलिटी प्रॉपर काम कर रही है, किस जगह पे इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम है, बिजनेस कहाँ पे बिजनेसमैन बैठा हुआ है, उनके ऑफिस किधर है, ताकि इन सारे इश्यूज को रिजॉल्व कर लिया जाए। तो आपने इन सारे इश्यूज को नहीं चेक किया और आपने ये कमेंटमेंट कर दी है। अब आप टैक्स पेयर से कह रहे हैं कि आप अपनी ई इनवाइसिंग करें, अपने आप को इंटीग्रेट करें सिस्टम के साथ। क्या आप समझते हैं कि ये पॉसिबल है? मैंने सर आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से ये दोबारा कहना चाह रहा हूँ, बेहतर है कि FBR अपने इस प्रोसीजर को जो इम्प्लीमेंटेशन करवा रहे जा रहे हैं, इंटीग्रेशन का जो प्रोसीजर है, कंपेन की हद तक रखे। अभी चूंकि डेट है, हमने इस माह विद द कंसेंट ऑफ चीफ कमिश्नर हमने एप्लीकेशंस दी थी मैनुअल, और सेकंड सेक्रेटरी जो डिजिटल इनवाइस है वो लाहौर टैक्स बार में आए और उन्होंने ये कहा था कि मैं वहाँ पे जाके आपको ऑनलाइन एक्सटेंशन की दूंगा परमिशन। वो तो उन्होंने ऐसा अभी तक नहीं किया। हाँ, अलबत्ता जो मेरे नॉलेज में है कि FBI ने कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की है जो कि अभी सारे प्रोसीजर को फॉलो करेगी। तो इन सारे सिस्टम चीज़ों को देखते हुए सर मैं FBI से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि एक तो अभी क्योंकि बहुत सारी कंपनीज ने इंटीग्रेबल के मैक्सिमम नंबर से इंटीग्रेशन नहीं करवाई, तो ज़ाहिर है जब अपनी जुलाई की रिटर्न फाइल करेंगी कंपनीज, तो वहां पे उनको शायद अपनी इनवाइसेस को अपलोड करने में प्रॉब्लम आए। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि उस सिस्टम को आप फौरी तौर पे एक्सटेंशन दें ताकि जो जुलाई की रिटर्न है वो प्रॉपर फाइल हो सके, और इसको आप पोस्टपोन करें इस साल के लिए। देखिए, अगर आपने ये एक्सपेरिमेंट करना है तो बड़ी कंपनीज के ऊपर कर लें जिनके ऑफिस बड़ी अच्छी लोकेशंस पे हैं, जहाँ पे बिजली की प्रॉब्लम नहीं है, जिस जगह पे इंटरनेट की प्रॉब्लम नहीं है। चले देखिए, एक साल अगर गुजर भी जाता है तो क्या इसमें फर्क पड़ता है? आपने बाकी मेजर्स तो लिए हैं। देखें, आपने कमिश्नर्स को कितनी पावर्स दे दी हैं कि वो जिस जगह से आप ऑपरेट कर रहे हैं अपने इनवाइस को, अपने रिटर्न को, आप उसको लोकेट कर सकते हैं। आप बैंकों के साथ जो बैंकिंग ट्रांजैक्शंस आप उसको देख सकते हैं कि आप उसका सोर्स पता कर सकते हैं कि ये किस इनवाइस इशू की पेमेंट कौन भेजने वाला बंदा है। तो ये बहुत बड़े मेयर्स हैं। देखिए, आप अपनी टीम के ऊपर एतमाद करें, आपने उनको काफ़ी पावर्स दे दी हैं, उनको यूटिलाइज करने दें, और इस साल बिजनेस कम्युनिटी को ये एक्सटेंशन दें ताकि वो बाकी चीज़ों को फॉलो करते हुए अपनी परफॉर्मेंस को बेहतर करें, और इसके साथ आप रेवेन्यू कलेक्शन की तरफ ही चले जाएं। अगर आप ऐसा ही करेंगे तो देखिए, अगर आप इंटीग्रेट प्रॉपर करवा ही नहीं सके, लोगों को इंटीग्रेशन करने के बाद भी इनवाइस अपलोड करने का प्रोसीजर ही ना समझ आ सका, तो मुझे बताएं कि रेवेन्यू कलेक्शन कैसे होगी? जो आपने पहाड़ जैसा अपना टारगेट फिक्स किया है वो कैसे पूरा होगा? फिर एट द एंड ऑफ ईयर वही पकड़ दकड़ OTB लगा दो, 38 विजिट कर लो, इलीगल किस्म की एक्टिविटीज हैं वो शुरू हो जाएंगी, और मार्केट में ऑलरेडी बिजनेस नहीं है, इसका एक बहुत बुरा असर पड़ने जा रहा है। तो अयूब साहब, मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से ये रिक्वेस्ट करता हूँ FBR को भी और स्टेट को भी कि देखें, आपने टैक्स लेना है, उसके बहुत सारे मेजर्स हैं। अगर कहीं पे आप समझते हैं कि जो स्टेट के एंड पे लूप होल्स हैं वो सर्विस प्रॉपर प्रोवाइड ही नहीं कर पा रहे, और इसमें जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है सर वो ये है कि इस वक्त मार्केट में इतने एक्सपर्ट नहीं है कि जो लोगों को जाकर सर्विसेज दे सकें। हर बिजनेसमैन को, हर रजिस्टर्ड पर्सन को कम से कम एक बंदा चाहिए जो प्रॉपर सिस्टम को ऑपरेट कर सके। तो क्या आपने अपने एकेडमिक एजुकेशन दे रहे हैं, कहीं पे आपने ऐसा कोई इंट्रोड्यूस करवाया? ये तो आपने नहीं करवाया होगा। हमारे बच्चों ने तो एजुकेशन ली ही नहीं बदकिस्मती से। मैं बिल्कुल ये कहना चाहता हूँ यूबी साहब, मेरी प्रपोजल है FBR को कि देखें, आपने एक एनवायरनमेंट क्रिएट करना है, तो फिर FBR रिकॉग्नाइज कर दे कुछ इंस्टीट्यूट्स को जो यंगस्टर्स हैं, उनको परमिशन दे दे कि जो सीनियर्स एडवोकेट हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, उनके ऑफिस में जाए, वहां से
وہ 6 ماہ کی 4 ماہ کی جتنی بھی اس نے ٹریننگ لینی ہے وہ لے, اور اس کے بعد اتھورائز کیا جائے اس بندے کو کہ جو ٹریننگ دے رہا ہے وہ بعد میں ایک سرٹیفکیٹ بھی جاری کرے اور اس سرٹیفکیٹ کو ویلیڈیٹ کرے FBR. اس سے کیا ہوگا کہ آپ خود سے پھر مارکیٹ میں کہہ سکتے ہیں کہ دیکھیں ہمارے فورم سے ہم نے اتنے لوگوں کو یہ ایجوکیشن دے دی ہے, اب مارکیٹ میں لوگوں کی کمی نہیں ہے. تو یہ چیزیں ایک جو آپ اس کی کوآرڈینیشن ہے بزنس مین کی, ٹیکس کنسلٹنٹ کی اور FBR کی, یہ ایک ہیلدی انوائرمنٹ کریٹ کرے گی. نعیم خان صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ آج کل اسلام آباد میں FBR کے RTO کے افسران سڑکوں پر گاڑیوں ٹرکوں کو روک کر چیک کر رہے ہیں, تلاشی لے رہے ہیں, قانون اس پر کیا کہتا ہے؟ جب ایک بندہ رجسٹرڈ ہوتا ہے تو سیل ٹیکس ایکٹ کے رولز ہیں 5-6 جو بھی ہے اس کو آپ اسٹڈی کر لیں, یا اس کے رجسٹریشن کا جو سیکشن ہے آپ اس کو دیکھ لیں. تو وہاں پہ آپ نے کہا ہوا ہے کہ ہر ٹیکس پیئر جس RTO میں فال کرتا ہے وہاں پہ جا کے اپنے رجسٹریشن کروائے گا. اور پھر جب آپ اسیسمنٹ کی طرف جاتے ہیں تو اسیسمنٹ پہ بھی یہی ہے کہ جو کنسرن کمشنر وہی اس کی اسیسمنٹ کرے گا. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بندہ لاہور میں رجسٹرڈ ہے اور اس کی گاڑی ٹریول کر کے جا رہی ہے اسلام آباد, تو اسلام آباد RTO میں تو وہ رجسٹرڈ پرسن نہیں ہے, اس کے پاس اس کا ریکارڈ نہیں ہے, اس کے پاس اسیسمنٹ پاور نہیں ہے. پھر انہوں نے کیسے اس کو انٹرسپٹ کر لیا؟ میرا خیال ہے کہ ان لوگوں نے وائلیشن نہیں کی. ہاں البتہ اگر FBR نے کوئی ایسی ان کو پاورز دی ہیں, کوئی ایسا سرکولر جاری کیا ہے, کوئی ایسا لیٹر جاری کیا ہے, میری آپ کے پروگرام کے توسط سے بالکل یہ ریکویسٹ ہے ان سے کہ آپ ہمیں بتائیں وہاں کے سٹاف نے دوسرے جو RTOs کی گاڑیوں کو روکا ہے تو کس اتھارٹی کے تحت روکا ہے. کیونکہ اگر ہم دیکھتے ہیں پاورز ہیں ان کی سیکشن 30 کی اور باقی, تو وہاں پہ تو کنسرن کمشنر کا ذکر ہے, وہی اس کا آڈٹ کر سکتا ہے, وہی اس کی اسیسمنٹ کر سکتا ہے, اسی نے اس کو نوٹس ایشو کرنا ہوتا ہے. اگر دوسرے RTO والے بھی ایسا کرنا شروع کر دیں گے تو کیا اس کے اوپر یہ نہیں کہ وہ انٹرفیئر کر رہے ہیں دوسرے کمشنر کی پاور میں؟ ایپیکس کورٹس نے اس کے اوپر اپنی ججمنٹس بھی دی ہیں جس میں انہوں نے یہ واضح کر دیا کہ جس کی جورسڈکشن میں وہ کیس فال کرتا ہے وہی اس کو چیک کرے گا, اس کے ریکارڈ کو چیک کرے, اس کے پریمیسز کو چیک کر لے, اس کو پاورز دی گئی ہیں. دوسری اگر کسی RTO نے یہ کام کیا ہے تو یہ اس کے اوپر بہت بڑا کوسچن مارک ہے. آپ کے پروگرام کے توسط سے میں دوبارہ کہنا چاہتا ہوں FBR کو کہ آپ اس کے اوپر کلیریفیکیشن دیں, ہمیں بتائیں کہ کس قانون کے تحت وہ روک سکتے ہیں. دیکھیں اگر آپ کے پاس کوئی پاورز ہے آپ کو رولز بنا سکتے ہیں, آپ کو سرکولر جاری کر سکتے ہیں, عام امینڈمنٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ نے ایسا کو کیا ہے جو ہمارے نالج میں نہیں ہے تو ہمارے ساتھ شیئر کریں تاکہ جو مارکیٹ میں یہ سارا ایک پینک کریٹ ہوا ہے, جو ایک فرسٹریشن والا ماحول ہے, اس کو ختم کیا جائے. لوگ اپنی پراپر ٹیکسیشن کر رہے ہیں. اگر پورے پاکستان کے لوگ کہیں گے کہ کوئی بندہ کہیں پہ بھی رجسٹرڈ ہے اور ہم کوئی بندہ بھی اس کو پکڑ لے گا تو یہ بزنس کمیونٹی کے اندر ایک ہراسمنٹ پھیلے گی, اور یہی چیزیں ہوتے ہیں جو ایسا ایسا پھر پروٹیسٹ کی طرف جاتے ہیں, لوگ ٹیکس کلیکشن میں آگے بیریئر کریٹ ہوتے ہیں. تو امید ہے کہ آپ کے پروگرام کے توسط سے FBR ہماری اس ریکویسٹ کو مانتے ہوئے اس کو اپنی فیڈ بیک دے دے گی. بہت شکریہ نعیم خان صاحب, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. عمر صاحب بہت شکریہ آپ کا, ہم نے ٹائم دیا. ناظرین ہمارا ایکسپرٹ کا آپ نے گفتگو سنی. جب تک لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا نہیں کریں گے, ٹیکس پیئر کو آپ آسانیاں نہیں دیں گے تو ٹیکس بیس اور ٹیکس نیٹ بڑھانا بہت ہی مشکل ہوگا. اگر ملک کی اکانومی کو اور ملک میں معاشی استحکام لانے کے لیے سہولیات دینا بہت ہی وقت کی ضرورت ہے, اور اس پر سہولیات دینی بھی چاہیے کیونکہ یہ پاکستانی ہیں اور جو ٹیکس دیتے ہیں وہ اپنی حق حلال کی کمائی سے دیتے ہیں, محنت کی کمائی سے دیتے ہیں, اور IMF کی طرح شرائط نہیں رکھتے, یہ شرائطیں نہیں لگاتے اور واپسی کا تقاضا نہیں کرتے, سود کا تقاضا نہیں کرتے. تو ان کی قدر کرنی چاہیے. اگلے پروگرام تک کے لیے افضل ایوبی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. دیکھیے پروگرام ٹیکس اور عوام افضل ایوبی کے ساتھ.